अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाज़रीन, प्यारे बच्चों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे, बेहतर होंगे, खैर वाफियत से होंगे। प्यारे बच्चों, हमने माक़बल वाले सबक के अंदर क्लास 10th का किताब जो दरख्शा है उसको हमने माक़बल वाले सबक के अंदर चैप्टर नंबर 9 को पढ़ा था, और उसके अंदर हमने सवाल और जवाब यानी मुकम्मल तौर पे हमने उसको मुकम्मल तरीके से हमने उसको पढ़ लिया था। आज हम पढ़ने वाले हैं लुत्फ़ुर रहमान साहब के बारे में। आज इनके बारे में पढ़ेंगे और आपके निसाब के अंदर जो शामिल है इनका लिखा हुआ ड्रामा उसको पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे एक छोटा सा दरख्वास्त है तो कि अभी तक आपने अगर वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दे और दूसरों तक शेयर कर दे। चलिए शुरू करते हैं। कहते हैं बाबू लुत्फ़ुर रहमान साहब के बारे में बयान करते हैं, इनकी ज़िंदगी के हवाले से कुछ बातें बयान करेंगे, फिर इनका लिखा हुआ जो ड्रामा है आपके निसाब के अंदर जो शामिल है उसको बयान करेंगे। कहते हैं इनका असल और अदबी दोनों नाम लुत्फ़ुर रहमान है। क्या है बाबू? अदबी और असल दोनों एतबार से इनका नाम जो है वो लुत्फ़ुर रहमान है। इनकी पैदाइश छपरा ज़िला के बनियारपुर कस्बा में 1941 ईस्वी में हुई। उनके वालिद का नाम मौलवी अब्दुल गफ़ूर मरहूम था और वालिदा का नाम बीबी आमना खातून था। उनका आबाई वतन मौजे रिवंडा ज़िला दरभंगा था और ननिहाल बनियारपुर था जहां आपकी पैदाइश हुई। मतलब यहाँ पर ये जिक्र किया गया बाबू कि लुत्फ़ुर रहमान साहब के ज़िंदगी के हवाले से और उनके बारे में, उनकी पैदाइश कहाँ पे हुई तो छपरा ज़िला छपरा में हुई, बनियारपुर कस्बा में होती है इनकी पैदाइश, और इनकी पैदाइश होती है 1941 ईस्वी को। इनके वालिद साहब जो थे मौलवी अब्दुल गफ़ूर मरहूम थे। यानी क्या थे बाबू, जब ये पैदा हुए थे तो उसी वक्त इनके वालिद मोहतरम साहब जो थे ये वो इस दुनिया से चल बसे थे और वालिदा का नाम बीबी आमना खातून था। क्या था? बीबी आमना खातून। इनका आबाई वतन मतलब ये कि इनके आबाओ अजदाद जो थे वो मौजे रिवंडा के ज़िला दरभंगा के रहने वाले थे, और इनका नानिहाल जो था यानी नाना मामू का घर जो था यानी कि नाना के घर जो था वो बनियारपुर में था। ठीक है ना, आगे बढ़े। जहां आपकी पैदाइश हुई, इब्तिदाई तालीम बनियारपुर में हुई, बनियारपुर में ही हुई। सिन्ने शूर को पहुँचे तो चंद साल रिवंडा में भी रहे। लुत्फ़ुर रहमान बचपन से ही ज़हीन थे। क्या थे बाबू? ज़हीन यानी कि बहुत ही अच्छा ज़हन के माने जाते थे इसलिए आला तालीम हासिल किया और डबल MA और PhD भी किया। यहाँ तक कि MA में गोल्ड मेडल भी हासिल किया। उन्होंने अपनी तदरीसी खिदमत का आगाज़ भागलपुर यूनिवर्सिटी से किया और सदर शोबा उर्दू भागलपुर यूनिवर्सिटी के ओहदा पर पहुंचकर मुलाजमत से सुबुकदोश हो गए। क्या हो गए? यानी ये कि मुलाजमत से सुबुकदोश हो गए और इन्होंने अपनी तदरीसी खिदमत का जो आगाज़, जो शुरुआत जो की थी वो भागलपुर यूनिवर्सिटी से इन्होंने किया था। और आखिर में क्या हुआ कि वहीं पे यानी भागलपुर यूनिवर्सिटी ही के अंदर ये क्या हुआ, इनका प्रमोशन होता गया, यानी कि इनके पद को और इनके ओहदा को बढ़ाता गया बढ़ता गया। फिर वहीं तक ये आखिर तक काम करते रहे और आखिरकार क्या हुआ कि सदर शोबा के उर्दू को इन्होंने संभाला और वहीं से ये अपनी मुलाजमत से सुबुकदोश हो गया, यानी कि वहाँ से इस्तीफ़ा दे दिया। ठीक है ना। उसके बाद कहते हैं लुत्फ़ुर रहमान को सियासत से भी खासी दिलचस्पी थी। चुनांचे भागलपुर असम्बली हल्का से एक बार कानून साज असम्बली के लिए मुंतखब भी हुए और राष्ट्रीय जनता दल सरकार में बनिया दर्जा के वज़ीर भी हुए। मतलब ये हुआ कि सियासत में ये लगे और सियासत में लगने के बाद इनको बनिया दर्जा के वज़ीर भी इनको रखा गया। उसके बाद कहते हैं आपको तालिब इल्म के ज़माने ही में से मज़ामीन नवेसी और शेर व शायरी से फितरी दिलचस्पी थी। तनक़ीद, अफसाना निगारी और शायरी आपके मखसूस मौज़ूआत रहे हैं। आपकी शायरी के 3 मजमूए शाये हो चुके हैं। ताज़गी बरगे नवा यानी कि मजमूए गज़ल, यानी कि ताज़गी बरगे नवा जो है बाबू वो क्या है? मजमूए गज़ल है। बोसे नम यानी कि मजमूए गज़ल, सनम आशना मजमूए नज़म ये दोनों यानी बोसे नम, ताज़गी बरगे नवा जो है ये मजमूए गज़ल है, और ये जो है ये सनम आशना ये मजमूए नज़म है।
इनके अलावा तनकीद के मौजू पर उनकी मुतादद किताबें मंजर आम पर आ चुकी है, जिनमें जदीदियत की जमालियात, नक़द निगाह, नसर की शहरियात, रासिख़ अज़ीम आबादी, ताबीर व तनकीद और शार व वफ़ा वगैरह ख़ास तौर से काबिल ज़िक्र हैं। शेरी तख्लीक़ और दीगर तख्लीक़ी अमल आज भी जारी है। मतलब ये कि लुत्फ़ुर रहमान साहब जो है वो शेर की दुनिया में और तख्लीक़ी की दुनिया में, तख्लीक़ी का मतलब होता है, तख्लीक़ी का लफ्ज़ी माना तो आता है बाबू पैदा करना, तो मतलब ये हुआ कि ये इनका जो अमल जो है और इनका इल्म जो है, इनका मुताला जो है और इनकी जो खिदमात हैं वो अभी भी क्या है, इस मैदान के अंदर जारी है। आ रही बात समझ में? चलिए अब इनका लिखा हुआ ड्रामा जो है आपके निसाब के अंदर पढ़ लेते हैं। यहाँ पे कहते हैं उर्दू ड्रामा निगारी और आगा हशर। इन्होंने एक इसके बारे में लिखा है, एक मजमून इन्होंने लिखा है, ठीक है ना। उसके बाद एक मिनट आप रुक जाएं बाबू। चलिए आगे देख लेते हैं। कहते हैं इनके बारे में इस मुसल्लमा हकीकत के बावजूद कि आगा हश्र के बगैर उर्दू ड्रामे की तारीख़ मुकम्मल नहीं हो सकती। गोया कि उर्दू ड्रामा निगारी और आगा हश्र पर इन्होंने एक मजमून निगारी की है, तो उसको जो आपके निसाब के अंदर शामिल किया गया है, तो उसके बारे में ये ज़िक्र करते हैं। ड्रामा निगारी और आगा हश्र के सिलसिले से जो बातें बयान करते हैं, बहुत ही उम्दा बातें बयान करते हैं। देखिए इसके अंदर बहुत सारी बातों को देखने को और पढ़ने को, समझने को मिलेंगे। इस मुसल्लमा हकीकत के बावजूद कि आगा हश्र के बगैर उर्दू ड्रामे की तारीख़ मुकम्मल नहीं हो सकती। आगा हश्र की फ़नकाराना शख्सियत तज़ाद का शिकार रही है। नक्कादों की एक जमात उनको उर्दू का शेक्सपियर और दूसरी आमियाना और सतही मजाक का तख्लीक़ी कार समझती है। इस तज़ाद आरा का बुनियादी सबब उर्दू तनक़ीद की रिवायती कजबीनी और तंग नज़री और तासुब है। ये एक मारूज़ी सच्चाई है कि आगा हश्र के नक्कादों ने उनके साथ इंसाफ नहीं किया है। एहतशाम हुसैन लिखते हैं, कहते हैं कि अगर वह सस्ती शोहरत से बचकर ड्रामे लिखते और ज़िंदगी की इनफिरादी और समाजी कशमकश की बुनियादों पर अपनी ड्रामा निगारी की इमारत खड़ी करते, तो आगा हश्र का नक्श तारीख़ अदब पर और गहरा उभरता और वह उन नकाइस का शिकार न होते जो पारसी स्टेज ने उन्हें वर्षे में दिया है। देखिए यहाँ पे ड्रामा निगारी के हवाले से ये जो मजमून निगारी जो इन्होंने किया है, तो ये बयान करते हैं कि ये मुसल्लमा हकीकत का मतलब होता है कि ये तस्लीम की हुई बातें हैं कि आगा हश्र को जो है ये उर्दू ड्रामे की तारीख़, जब तक उर्दू के ड्रामे के अंदर इनको नहीं रखा जाए तब तक उर्दू ड्रामे की तारीख़ जो है वो मुकम्मल नहीं हो सकती। भले बाद में क्या हुआ है कि जितने भी लोग जो हुए हैं, ड्रामा निगार जो लोग हजरात हुए हैं, इनको उसके अंदर यानी ड्रामा निगारी के अंदर शामिल करें या ना करें वो बात की बात है। उसी चीज़ को यहाँ पे कहते हैं, उसी चीज़ को यहाँ पे बयान किया है। कजबीनी, तंग नज़री और तासुब, ये कि सच्चाई है कि आगा हश्र के नक्कादों ने उनके साथ इंसाफ नहीं किया। मतलब ये कि जो आगा हश्र के जो ज़माने में नक्काद जो लोग थे, यानी कि जांच परख करने वाले जो लोग थे, उन्होंने इनके साथ बिल्कुल भी इंसाफ नहीं किया। गोया कि इनको ये कहते हैं ना, उम्दा फहरिस्त में इनका नाम नहीं रखा। आ रही बात समझ में? उसकी बात बयान करते हैं, यहाँ पे कहते हैं बाबू वक़ार आज़िम लिखते हैं, जिस तरह यह कंपनियां बेशुमार हैं, इसी तरह ड्रामा लिखने वालों की तादाद भी अनगिनत है, लेकिन इनमें से अक्सर में न सही ज़ौक़ है न सही इल्मी इस्तेदाद है। इसलिए ड्रामों में उमूमन मजाक आम की तस्कीन की कोशिश की गई है। मतलब ये हुआ कि जिस तरह से आप देखते हैं कि इस दुनिया के अंदर या कि इस ज़माने के अंदर कंपनियां हज़ार की हज़ार कंपनियां लगी हुई हैं, लेकिन उनमें सारी कंपनियां बेहतर अच्छी नहीं होती है। इसी तरीके से ड्रामा लिखने वाले लोगों की तादाद भी अनगिनत है, बेशुमार है, जिसको गिना नहीं जा सकता है। इन लोगों में न असर सही ज़ौक़ है न सही इल्मी इस्तेदाद है। इसलिए ड्रामा में अब ये इन लोगों का काम क्या हुआ है बाबू कि ड्रामों के अंदर इन लोगों ने ये सोचा है
کہ اگر مذاقیہ والا جملہ اگر اس کے اندر ڈال دیا جائے تو یہ بہتر رہے گا، تو اسی کو یہاں پہ کہا گیا کہ اس لیے ڈراموں میں عموماً مذاق کی عام تسکین کی کوشش کی گئی ہے، یعنی کہ ڈرامہ کے اندر مذاق وغیرہ کو داخل کیا گیا ہے۔ یہ دونوں رائے انتہا پسندانہ ہے۔ اس کا بنیادی سبب یہ کہ آغا حشر کی فنکارانہ انفرادیت کا تجزیہ کرتے ہوئے ان نقادوں نے تخلیق کے زمانی پس منظر اور آغا حشر تک پہنچنے والی ڈرامہ کی روایت کو نظر انداز کر دیا۔ یعنی کہ یہ کہتے ہیں کہ یہ دونوں رائے جو اوپر میں جو باتیں دونوں کہی گئی ہیں، یہ دونوں رائے جو ہے انتہائی پسندانہ ہے، مطلب بہت پسند کی ہوئی رائے ہیں، اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ آغا حشر کی فنکارانہ انفرادیت کا تجزیہ کرتے ہوئے ان نقادوں نے تخلیق کی زمانی پس منظر اور آغا حشر تک پہنچنے والی ڈرامہ کی روایت کو نظر انداز کر دیا۔ یعنی کہ ڈرامہ جو ان کا جو لکھا ہوا ڈرامہ تھا تو ان لوگوں کے پاس، نقادوں کے پاس پہنچا نہ ہو، تو پھر کیا ہوا گیا، ان لوگوں نے اس کو نظر انداز کر لیے، چھوڑ دیا۔ یہ ایک کائناتی صداقت ہے کہ ہر ادب اپنی عصری حیثیت اور تہذیبی روایت کا آئینہ دار ہوتا ہے۔ عظیم ادب کی ایک اہم پہچان یہ بھی ہے کہ وہ عصری حیثیات و کیفیات کی تنقیدی آئینہ داری کے ساتھ ساتھ بعض ایسی صداقتوں کا عکاس بھی ہوتا ہے جو ماورائے اثر ہوتی ہے، یعنی ایسے ادب میں اثریت ابدیت سے ہم آہنگ ہو جاتی ہے۔ یہ سچ ہے کہ تخلیق کا زمانی و مکانی منظر و پس منظر سنگ بنیاد کی حیثیت رکھتا ہے، اس لیے کسی بھی فنی تجربے کی عصری و ابدی قدروں کا عرفان و شعور اس کی عصری حیثیات اور تہذیبی اقدار کی بنیاد پر ہی ممکن ہے۔ سنگ بنیاد کی اہمیت و حیثیت کو نظر انداز کر کے تنقیدی مطالعے کی دیوار تاثریہ بھی گئی تو کج ہی رہے گی۔ اردو تنقید نے آغا حشر کے مطالعے میں اس کی کج روی کا ثبوت دیا ہے۔ یہاں پہ ساری باتوں کو کہنے کا نظر خلاصہ یہی ہے کہ جو بھی لوگ نقاد جو لوگ ہوئے تو اردو تنقید نے آغا حشر کے مطالعے میں اس کی کج روی کا ثبوت دیا ہے۔ مطلب یہ کہا ہے کہ آغا حشر صاحب جو ڈرامہ لکھے ہیں اس کے اندر کچھ نہ کچھ کمیاں ہیں، ٹھیک ہے نا، اسی چیز کو یہاں پہ ذکر کیا، دیکھتے جائیں، کوئی بڑی چیز نہیں ہے۔ آغا حشر کی فنی انفرادیت اور امتیاز کے تعین کے لیے اس حقیقت کو نظر انداز کرنا صحت مند تنقیدی رویہ نہیں ہوگا کہ آغا حشر کے قبل تک سنسکرت ڈرامہ نگاری کی مستحکم روایت کے باوجود اردو تمثیل نگاری فنی و فکری لحاظ سے معتبر و مستحکم نہ تھی۔ یعنی اردو نے سنسکرت ڈرامہ نگاری کی دیرینہ عظیم الشان روایتوں سے فائدہ نہیں اٹھایا، حالانکہ سنسکرت سے فارسی اور اردو میں جمالیاتی روایت کی درآمد بہت پہلے شروع ہو چکی تھی۔ کیا کہا بابو کہ آغا حشر کی فنی انفرادیت کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ ان کی تنہائیت، یعنی کہ اکیلا پن، ان کا فن جو تھا نا وہ ایک کیا کہتا واحد، اور امتیاز کے تعین کے لیے اس حقیقت کو نظر انداز کرنا صحت مند تنقیدی رویہ نہیں ہوگا کہ آغا حشر کے قبل تک سنسکرت ڈرامہ نگاری کی مستحکم روایت کے باوجود اردو تمثیل نگاری فنی و فکری لحاظ سے معتبر و مستحکم نہ تھی۔ یعنی کہ سنسکرت آغا حشر سے پہلے جتنے بھی ڈرامہ وغیرہ جو لکھا گیا تھا وہ کیا تھا، وہ مستحکم نہیں تھا، معتبر نہیں تھا۔ تو بعد میں چل کر کیا ہوا کہ جب یہ اس میں آئے تو پھر کیا ہوا، تو اس کے بعد سے آغا حشر کے ہی کیا کہتے ہیں، آغا حشر کے بعد سے پھر کیا ہوا، اس کے اندر ایک نیا زمانہ، ایک نیا روح پیدا ہوا، اور اس وقت سے یہ پھر کیا ہوا، آگے بڑھنے لگا۔ اسی چیز کو یہاں پہ ذکر کیا کہ مستحکم نہ تھی، یعنی اردو نے سنسکرت ڈرامہ نگاری کے دیرینہ عظیم الشان روایتوں سے فائدہ نہیں اٹھایا۔ کیا کیا؟ عظیم الشان روایتوں سے فائدہ نہیں اٹھایا، حالانکہ سنسکرت سے فارسی اور اردو میں جمالیاتی روایت کی درآمد بہت پہلے شروع ہو چکی تھی۔ اس کے باوجود آگے بیان کرتے ہیں، اس کے باوجود اردو تمثیل داستانی ماحول و معاشرے
اور روایت و جمالیات سے زیادہ متاثر رہی۔ لکھنؤ کے شاہی اسٹیج اور عوامی اسٹیج کا غالب رجحان یہی تھا۔ اس وقت کے اردو ڈراموں میں بالعموم پرستان کی فضا اور پریوں اور شہزادوں کی تخیلی اور غیر عرضی کہانیاں پیش کی جاتی تھی۔ یعنی کہ کیا ہوتا تھا اس زمانے کے اندر، خاص طور سے زیادہ متاثر جو رہی ہے وہ لکھنؤ کے شاہی اسٹیج اور عوامی اسٹیج کا غالب رجحان رہا ہے۔ مطلب یہ کہ عوامی اسٹیج پر جو کیا جاتا تھا ڈرامہ وہ زیادہ معروف و مقبول ہوا اور مشہور ہوا۔ پھر شاہی اسٹیج پر جو کیا گیا وہ کیا رہا بابو، وہ سماج کیا کہتے ہیں، وہ مقبول و معروف رہا۔ اور اس وقت کہتے ہیں اس وقت ڈرامہ کے اندر عام طور پہ جو باتیں رکھی جاتی تھی وہ شہزادوں، پریوں اور تخیل یعنی خیالی باتیں، غیر عرضی کہانیاں، یعنی کہ جو زمین کی جو کہانیاں نہیں ہیں، جو زمین کے علاوہ کی جو کہانیاں اس کو بیان کیا جاتا تھا۔ مکالموں میں پرتکلف، مقتضا اور مسجع زبان کا التزام کیا جاتا تھا۔ مکالموں کے درمیان گیت اور غزل کی کثرت ہوتی تھی۔ ڈرامہ کا بنیادی مقصد عوامی ذوق کی تسکین اور حصول زر تھا۔ ڈرامہ نگاری کی حد تک تفنن طبع کو حاصل فن سمجھا جاتا تھا۔ کیا سمجھا جاتا تھا؟ تفنن فن طبع کو حاصل فن سمجھا جاتا تھا۔ فن کے جمالیاتی تقاضوں کی تکمیل کا بنیادی مقصد بے خبری کا شکار تھا، جیسا کہ فی زمانہ فلموں کا حال ہے۔ کیا ہے بابو؟ فی زمانہ فلموں کا حال ہے۔ بنیادی مقصد سستی فلموں کے ذریعے عوام الناس کے ذوق کی تکمیل اور تجارت اور منافع کا حصول ہے۔ اس مقصد کے لیے ہندوستان کے دیرینہ تہذیبی اور ثقافتی قدروں کو فیشن پرستی، مادیت پسندی اور جدت پسندی کے نام پر قربان کیا جا رہا ہے، جس کی انتہا کسی بھی عام فلم میں دیکھی جا سکتی ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ ان فلموں کو حقیقی زندگی سے دور کا بھی رابطہ و واسطہ نہیں ہے، مگر حصول زر کے لیے ایسی فلمیں بنائے فارمولوں کے تحت تیزی کے ساتھ ڈھل رہی ہے کہ آغا حشر کے زمانے میں بھی ڈرامہ کمپنیوں کا مقصد حصول زر اور تجارت تھا۔ یعنی کہ یہاں پر یہ کہا گیا بابو کہ عامتاً آج کل جو ڈرامہ جو لکھا جا رہا ہے اور اس کے اندر جو باتیں جو کہی جا رہی ہے، اس کے سب سے بڑی وجہ اور اس کا مقصد یہی ہے کہ اس سے پیسہ وغیرہ کمائے جائیں اور اس سے سونا وغیرہ حصول زر حاصل زر کو حاصل کیا جائے، یعنی سونا وغیرہ پیسے وغیرہ بنائے جائے۔ ٹھیک ہے نا؟ آج کل فلم وغیرہ بھی یہ اس لیے بنائے جاتے ہیں تاکہ اس سے موٹا موٹا پیسہ کمایا جا سکے، موٹی موٹی رقمیں اس سے کمائی جا سکے۔ آ رہی بات سمجھ میں؟ اسی کو یہاں پہ کہتے ہیں آغا حشر کے زمانے میں بھی ڈرامہ کمپنیوں کا مقصد حصول زر اور تجارت تھا۔ یعنی کہ ان کے زمانے میں بھی جو کمپنیاں تھیں جو ڈرامہ نگاری کیا کرتی تھی تو اس کا بھی مقصد یہی تھا کہ ہم کیا کریں، پیسہ کمائیں۔ آ رہی بات سمجھ میں؟ چلیے اب آگے بڑھتے ہیں۔ کہتے ہیں آغا حشر کی ڈرامہ نگاری کا آغاز 1901 عیسوی میں ہوا۔ ان کے بہت قبل سر سید کی علی گڑھ تحریک پوری طاقت و توانائی کے ساتھ سامنے آ چکی تھی۔ حالی شبلی محسن الملک اور وقار الملک کی کوششوں کی بنا پر ایک نئے سماج اور معاشرے کی تشکیل کی کوششوں کو مقبولیت حاصل ہو رہی تھی اور نئی تعلیم کی تحریک برگو بار لا رہی تھی۔ ادب میں بھی انقلاب آ چکا تھا۔ علی گڑھ تحریک کے زیر اثر ادب کا سماجی اور معاشرتی رشتہ و تعلق سامنے آ چکا تھا۔ مطلب یہاں پر یہ کہا، ساری چیزوں کو یہاں پہ ذکر کرے حالی کے زمانے میں اور محسن الملک اور وقار الملک کے زمانے میں کس طرح سے نئے سماج کی، ایک نئے معاشرے کی تشکیل ہوتی ہے اور کس طرح سے پھر ان کی مقبولیت حاصل ہوتی ہے، ان چیزوں کو یہاں پر ذکر کیا۔ آگے ذکر کرتے ہیں بابو ادب کے۔ کیا کہا؟ ادب سماجی کردار کا احساس عام ہو رہا تھا۔ ایسی تخلیقات سامنے آ رہی تھی جو سماج اور معاشرے کی نئی روایتوں کی تشکیل و تعمیر کر رہی تھی۔ یعنی جدید ادب و شاعری کی بوتیقہ زیر تحریر تھی، لیکن اردو ڈرامہ نگاری اپنی پرانی ڈگر پر سفر طے کرتی رہی۔ یہ درست ہے کہ آغا حشر کے قبل طالب علم بنارسی، بیتاب دہلوی اور احسن لکھنوی نے ڈراموں میں کچھ تبدیلیاں کی تھی، لیکن یہ تبدیلیاں بھی عوامی پسند اور ناپسند کو ملحوظ رکھ کر کی گئی تھی۔ آغا حشر بھی اپنے ابتدائی دور میں اپنے پیش رووں کی روایت سے گہرے طور پر متاثر رہے، اور سچ تو یہ ہے کہ یہ دوران کی مشق و ممارست کا دور تھا۔
وہ नाटक और स्टेज की दुनिया में नौवारी थे, मगर जल्द ही उनकी रियासतों और मशक़ मुमारसत ने उन्हें मुनफरिद तख्लीक़ी शऊर का हामिल बना दिया। चुनांचे उन्होंने बनी बनाई डगर से इन्हिराफ किया। मतलब ये कहते हैं कि आगा हश्र जब ये शुरुआत किए थे तो उनके ज़माने में ये अपने शुरुआती दौर में ये काफ़ी ज़्यादा ये मेहनत किए और काफ़ी ज़्यादा ये मेहनत में लगे रहे। तो उसी की वजह से फिर क्या हुआ कि इनके ज़्यादा मेहनत करने की बुनियाद पर, ज़्यादा मेहनत करने की वजह से ही क्या हुआ कि ये फिर बहुत जल्दी अपने मकसद में ये कामयाब हो गए। आ रही बात समझ में? उसी को यहाँ पे कहते हैं कि ये जितना जल्दी उसमें मेहनत करते रहें और उसमें लगे रहें, फिर उसके एतबार से ये कामयाब हो गए। आगे बयान करते हैं, आगा हश्र पहले ड्रामा निगार हैं जिन्होंने सबसे पहले असरी ज़िंदगी की हकीकतों को मौजूद फ़न की हैसियत दी। अपने ड्रामों में समाजी और मुआशरती मसाइल को जगह दी। जदीद उर्दू अदब व शायरी में जो अवलियत हुसैन आज़ादी हाली और शिवली को है, वही अवलियत उर्दू ड्रामा निगारी में आगा हश्र को है। ये एक तारीख़ी हकीकत है कि उर्दू में जदीद ड्रामा निगारी आगा हश्र से शुरू हुई। आगा हश्र का दूसरा इम्तियाज़ ये है कि उन्होंने क्या कहते हैं, मक़फ़ी और मस्जा उसलूब और इबारत आराई की जगह अवामी गुफ्तगू और लबो लहजा को आम करने की रिवायत कायम की। यानी कि इन्होंने अपने ड्रामा के अंदर इनकी सबसे बड़ी खुसूसियत ये मानी जाती है कि ये भारी भारी जुमला और भारी भारी ये कह लीजिए भारी भरकम ये सेंटेंस अपने जुमले के अंदर इस्तेमाल नहीं किया करते थे, बल्कि आम ज़बान इस्तेमाल करते थे जिससे ये लोग आसानी से समझ जाए और इनकी बात को आसानी से समझ रख सके। आरी बात समझे? उसी को कहते हैं ड्रामे की ज़बान को उर्दू नसर की इर्तिकाई तारीख़ से हम आहंग करके उर्दू ड्रामा निगारी के उसलूब में एक इनकलाब पैदा किया। गज़लों और गीतों के हद से ज़्यादा इस्तेमाल में एतदाल तवाज़ुन पैदा किया। उर्दू ड्रामे की ज़बान को असरी नसरी उसलूब से हम आहंग करने की कोशिश की। आगा हश्र का ये इक़दाम अपने से क़ब्ल ड्रामा निगारी की रिवायत से बगावत के मुतरादिफ था। क्या था? बगावत के मुतरादिफ था। मतलब ये होगा जब ये अपने फ़न के अंदर जब ये माहिर हो गए ना, तो उनसे पहले जो भी ड्रामा होता था ना, तो उसके ये क्या हो गए, बागी हो गए और उससे इन्होंने इन्हिराफ किया और उससे ये बिल्कुल बेजार हो गया और उसको इन्होंने ठुकरा दिया, कहा कि नहीं, इस तरह से ड्रामा नहीं होना चाहिए। आ रही बात समझ में? उसी को कहा बगावत के मुतरादिफ थे। आगे बढ़ते हैं, कहते हैं आगा हश्र के ड्रामों में असीर, हिर्स, शहीद, नाज, मार आस्तीन, सैयद हौस, ख्वाब हस्ती, खूबसूरत बला, यहूदी की लड़की, रुस्तम सोहराब और सलोर किंग वगैरह से उनके मुनफरिद उसलूब और नसरी रिवायत का बखूबी अंदाज़ा मुमकिन है। ख़ास तौर पर सलोर किंग और रुस्तम सोहराब में आगा हश्र की मज़कूरा बाला खुसूसियतें ज़्यादा रोशन हैं। इन ड्रामों में असरी ज़िंदगी के आसारों कवाइफ की भरपूर आइनादारी होती है। ज़बान उसलूब में भी जिद्दत व नदरत मौजूद है। आगा हश्र उर्दू ड्रामा निगारी की तारीख़ में सफ़े अव्वल के फ़नकार हैं। उनके बाद स्टेज ड्रामों का फ़न तकरीबन पसे पुश्त पड़ गया और अदबी ड्रामों का आगाज़ हुआ। पसे पुश्त पड़ गया और अदबी ड्रामों का आगाज़ हुआ, यानी कि इनके बाद स्टेज ड्रामों का फ़न जो था तो क्या हो गया, वो सब के सब धारा का धारा रह गया। चूँकि वो वहाँ से जो इन्होंने जो इनकलाब पैदा किया अपने ज़माने से, वो काफ़ी लोगों ने उसको देखा और उसको समझा और काफ़ी लोगों के दरमियान ये मारूफ़ व मकबूल भी हुआ इनका ड्रामा। फिर फिल्म की इजाद व मकबूलियत ने उर्दू ड्रामा निगारी की रिवायत पर भी हद मनफी असरात डाले, लेकिन असर हाजिर में बाज़ अहम ड्रामा निगार सामने आए हैं। मतलब ये हुआ कि जब ये आगा हश्र साहब आए तो अवामी स्टेज वगैरह जो था, यानी स्टेज ड्रामों का फ़न जो था वो तकरीबन पीछे के पीछे रह गया। फिर क्या हुआ, जब फ़िल्म की इजाद हुई, फिल्मी जब दुनिया इजाद हुआ और फ़िल्म जब आनी शुरू हो गई, तो फिर फ़िल्म के आने की वजह से ड्रामा जो था वो बिल्कुल ख़त्म हो गया। आ रही बात समझ में? लेकिन कहते हैं असर हाजिर में यानी कि मौजूदा दौर में अहम ड्रामा निगार सामने आए हैं। स्टेज ड्रामा निगारी की रिवायत को मकबूल आम बनाने और इस्तेहकाम बख्शने वालों में आगा हश्र सफ़े अव्वल के फ़नकार हैं। क्या है बाबू? फ़नकार के मतलब होता है यानी फ़न के वो फ़न को लिखने वाले हैं, उस फ़न को वजूद देने वाले हैं।
اردو ڈرامہ کو موضوع فن اور اسلوب کی سطح پر انہوں نے طرفوں سے ہمکنار کیا اور عصری زندگی اور معاشرتی تقاضوں اور عوامی شعور کی بیداری اور آزادی و انقلاب کی تحریک کو فعال اور دو آتشہ بنانے میں لازوال حصہ لیا۔ وہ اردو ڈرامے کے شیکسپیئر ہیں کہ نہیں اسے قطع نظر پریم چند اور اقبال سے کسی بھی طرح ان کا تخلیقی مرتبہ کم نہیں ہے۔ مطلب یہ کہتے ہیں کہ پریم چند ہو گیا اور اقبال سے کسی بھی اعتبار سے تخلیقی مرتبہ جو ہے یہ آغا حشر کا کم نہیں ہے کہ نہیں؟ تو یہ رہا آپ کے درمیان لطف الرحمن صاحب کی زندگی کے حوالے میں سے آپ نے کچھ پڑھا، پھر اس کے بعد ان کا لکھا ہوا جو مضمون ڈرامہ نگاری اور آغا حشر کے حوالے سے جو مضمون آپ کے نصاب کے اندر جو شامل کیا گیا اس کو آپ نے پڑھا۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ آج کا سبق سمجھ میں آیا ہوگا۔ تو اب اجازت دیجیے، رخصت ہوتے ہیں، پھر مل لیں گے اگلے والے سبق میں سوال اور جواب کے ساتھ۔ چلیے